बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। सबसे पहले तो एक माज़रत, इससे पहले वाली वीडियो में अगर साउंड की क्वालिटी में कुछ गड़बड़ थी तो उसके लिए माज़रत ख़्वाह हूँ। मुझे ख़ुद लगा कि उसकी साउंड में कुछ थोड़ी बहुत गड़बड़, डिस्टॉर्शन या शोर था। बहरहाल उम्मीद है इस वीडियो में साउंड का कोई इशू नहीं होगा। जनाब, इमरान ख़ान और बुशरा बीबी पर फ़र्द जुर्म शाह महमूद कुरैशी भी बाहर हो गए। और इसके अलावा जनाब सानिया 9 मई के ऊपर काबीना की एक कमेटी बना दी गई है जो इसके मुहर्रकात का तयन करेगी। सबसे बड़ी बात तो यह है कि इसके मास्टरमाइंड का तयन करेगी। यानी अभी तक हमें जो कुछ बताया जाता रहा कि इसके मास्टरमाइंड इमरान ख़ान है, शायद उस पर बड़े लोगों को अब भी यकीन नहीं या उस पर वो 100% श्योर नहीं। काबीना की कमेटी बना दी गई है। वज़ीर कानून जो निगरान हैं उनकी सरबराही में अब देखते हैं इस पर क्या होता है। लेकिन सारी दुनिया को मालूम है कि सानिया 9 मई हुआ, उसमें कौन कौन से लोग मुलव्वस थे, किन लोगों की वीडियोज़, ऑडियोज़, टेलीफोन कॉल सामने आ चुकी हैं, कौन ज़ाती तौर पर वहाँ पर मौजूद थे। सबसे बढ़कर तो ये है कि वीडियोज़ में हमने देखा है, अब तो नई वीडियोज़ भी आ रही हैं सामने, काबिल शनाख्त हैं वो लोग। और जो इमरान ख़ान की एक हमशीरा अलीमा ख़ान भी वहाँ पर मौजूद थी कोर कमांडर हाउस के बाहर, और भी बहुत से लोग थे। हमें तो यही बताया गया कि जी इसके मास्टरमाइंड तो दर हकीकत इमरान ख़ान है। इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ सानिया मई के मुकदमा दर्ज हैं, चलान पेश हो चुका है, पता नहीं क्या कुछ हो चुका है। लेकिन फिर भी काबीना की कमेटी बना दी गई। चलें, इसको हुकूमत का फ़ैसला करार दिया जाएगा। बहरहाल ये ख़बर तो है। लेकिन मेरे लिए एक और ख़बर है कि ये नाब पहले चलें, वो बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर है मेरे लिए नहीं, आप लोगों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तानी सियासतदानों के लिए, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया यानी कौम के हर फ़र्द के लिए वो ख़बर इम्पॉर्टेंट है। और वो सियासी जमातें जो मुस्तक़बिल में हुक्मरानी का ख्वाब देख रही हैं, हुकूमत में आने का ख्वाब देख रही हैं, या उनकी ख्वाहिश या उनको महसूस होता है कि उनकी हुकूमत बनेगी, ये उनके लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट बात है। क्या इसका हल उनके पास है कि नहीं? मुख्तसरन मैं आपको बता देता हूँ कि शाह महमूद कुरैशी के कागजात नामजदगी जो हैं वो बिल आखिर अपीलेट ट्रिब्यूनल से भी मुस्तरद करार पाए हैं। पहले तो रिटर्निंग ऑफिसर ने हलकों से 150, 151 मुल्तान और 219 पीपी यानी सूबाई असम्बली की और 218 इन पर उन्होंने अपील की। वो अपील भी मुस्तरद कर दी गई। अपीलेट ट्रिब्यूनल यानी हाई कोर्ट के जज ने उनकी अपील मुस्तरद कर दी। अब उनके पास एक ही रास्ता है कि सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएँ, जहाँ उन्हें रिलीफ मिलने की तवक्को है, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी कुछ भी है वो अभी तक सज़ा याफ्ता नहीं है। उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद नहीं होने चाहिए थे, मंजूर होने चाहिए। बैकग्राउंड में आपको मेरे कुत्ते के भौंकने की आवाज़ आ रही होगी। जो लोग पुराने मेरे व्यूअर्स हैं वो जानते हैं कि इस वक्त आम तौर पर एक बिल्ली सामने दीवार पर बैठ जाती है और वो कुत्ते को टीज़ करती है। उसको मालूम है कि कुत्ता उस तक नहीं पहुंच सकता, तो इसलिए ये कुत्ते और बिल्ली की लड़ाई जो है, ज़बानी लड़ाई जो है वो जारी है। ज़ाहिर है बिल्ली उसके हाथ नहीं आती। खैर, मेरे लिए जो शाह महमूद कुरैशी की बात भी हो गई। अब आज जो है डयाला जेल में वो जो 190 मिलियन पाउंड वाला अलकादर ट्रस्ट वाला जो केस है, उसमें आज इमरान ख़ान और उनकी अहलिया बुशरा बेगम या बुशरा बीबी पर फ़र्द जुर्म आयद होना थी, लेकिन नहीं हो सकी। उसकी वजह यह है कि ये एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ये मुकदमा सुन रहे हैं। अगर आपको याद हो तो ये वही जज बशीर हैं जिन्होंने माजी में ये लाइट चली गई है, गुजारा कीजिएगा। लाइट इसलिए गई है कि यूपीएस ऑन है और एक लाइट ऑफ हो गई है। खैर, गुजारा तो करना पड़ेगा। तो वो जज मोहम्मद बशीर यूसुफ रज़ा गिलानी के केस में और पता नहीं नवाज़ शरीफ के केस में उनको सज़ाएं दी। ये पुराने एहतसाब अदालत के जज हैं। कुत्ते के भौंकने की आवाज़ साथ साथ आपको आ रही होगी। चलें, आप एंजॉय करें। मैं तो वैसे एंजॉय नहीं कर रहा। अब मेरा बस नहीं चल रहा कि मैं बाहर जाके या तो बिल्ली को भगाऊं या कुत्ते को खामोश करूं। दोनों काम इस वक्त मुमकिन नहीं है। मेरे लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट ख़बर है हुजूर वो ये है कि
جو اعداد و شمار سامنے آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ 4 سال آئندہ 4 سال کے دوران پاکستان نے جو اپنے قرضوں کی ادائیگی کی مد میں جو رقم ادا کرنی ہے وہ بنتی ہے $100 بلین، 100 ارب ڈالر کے قرضوں کی ادائیگی ہم نے کرنی ہے آئندہ 4 سال کے اندر۔ اور 10 جنوری کو جناب IMF ہمیں پتہ نہیں 80 کے 90 کروڑ ڈالر دے گا، وہ مزید اضافہ ہو جائے گا، پھر اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہوگا، آنے والی حکومت کے کیا چال چلن ہوں گے، سرمایہ کاری ہوگی نہیں ہوگی، اپنی کمر کسیں گے نہیں کسیں گے، یا اسی طرح وزراء اور مشیروں کی فوج ظفر موج ہوگی، یعنی عیاشی کرنے والی وہ جو کابینہ ہوگی، اور جناب بڑی بڑی گاڑیوں میں پھرے گی، بڑے بڑے دورے ہوں گے، اور اپنے للوں تللوں پر وہ پیسے خرچ کرتے ہیں یا اپنی کمر کستے ہیں، عوام کو مہنگائی کی چکی سے نکالتے ہیں یا نہیں نکالتے ہیں، ان کے پاس کیا پلان ہے۔ ابھی تک کسی سیاسی جماعت، کسی بھی بڑی سیاسی جماعت کا اس حوالے سے کوئی منصوبہ سامنے نہیں آیا کہ وہ آنے والے 4-5 برسوں میں یہ قرض کیسے ادا کریں گے، پاکستان کی معیشت کا پہیہ کیسے چلائیں گے، پاکستان کے جو عوام جو غربت، مہنگائی، بدامنی، دہشت گردی، تمام بلائیں جو ہیں ان سے لڑ لڑ کے تھک چکے ہیں، چور ہو چکے ہیں، زمین بوس ہو چکے ہیں، اس وقت 2 وقت کی باعزت طریقے سے روٹی کھانا ہم جیسے سفید پوش لوگوں کے لیے محال مشکل ہو چکا ہے۔ لیکن ایک ایلیٹ کلاس ہے، ایلیٹ کیپچر۔ میں آج بھی کسی جگہ فاتحہ پر گیا ہوا تھا، وہاں سے میں واپس آیا تو ایک برانڈ کے سٹور کے باہر جو میں نے گاڑیوں کی قطاریں دیکھیں اور جو وہاں پر خواتین کا میں نے ہجوم دیکھا کہ اس شاپنگ کے لیے، پتہ نہیں آج انہوں نے سیل لگائی ہے، پتہ نہیں کیا تھا، لیکن آپ یقین کیجئے کہ ٹریفک پولیس اہلکار بھی وہاں پر موجود تھے، اس کے باوجود مین سڑک پر ٹریفک جیم تھا۔ تو ایک طرف وہ کلاس ہے، ایلیٹ کلاس ہے، جو برانڈڈ کپڑوں کے لیے جناب ایک دوسرے کے بال نوچتی ہے کہ پہلے مجھے مل جائے یہ ڈیزائن، سب سے پہلے یہ کپڑا سب سے پہلے میں پہنوں۔ ایک طرف وہ کلاس ہے جو آپ کو بڑے بڑے ریسٹورنٹس میں، اگر آپ رات کو جائیں تو آپ کو ریسٹورنٹ میں بڑے بڑے عالی شان ریسٹورنٹ ہوٹلز کی ٹیبلز آپ کو نہیں ملیں گی بیٹھنے کے لیے۔ ایک طرف وہ غریب ہے جو آپ سے 20 روپے مانگتا ہے، 10 روپے مانگتا ہے، اور آپ اس کو دینے سے انکار کر دیتے ہیں۔ سفید پوش کہاں جائے؟ نہ وہ کسی سے مانگ سکتا ہے، نہ وہ اپنے بچوں کو بھوکا سلا سکتا ہے۔ تو اب میں اس کا رزلٹ کیا نکل رہا ہے اس ملک میں وہ آپ جانتے ہیں، میں اس کی حمایت نہیں کر رہا، لیکن مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق جب لوگوں کے بچے بھوکے مریں گے تو پھر ظاہر ہے وہ چوری کریں گے، موبائل سنیچنگ ہوگی، اسٹریٹ کرائمز بڑھیں گے، اور یہ ساری خرافات جو ہیں یہ غربت کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ جو معاشرے خوشحال ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہاں پر جرائم نہیں ہوتے، وہاں پر بھی ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر قانون کی عملداری بھی ہوتی ہے۔ وہاں کی ریاستیں اس بات کو یقینی بناتی ہیں کہ جناب ہمارے ممالک میں، خاص طور پر گلف کنٹریز کی بات کروں گا، میں امریکہ کی بات نہیں کرتا، وہاں پر بھی ہوملیس بے شمار ہیں، لیکن وہاں پر چیریٹیز بھی کام کرتی ہیں۔ وہاں سردیوں کے دنوں میں لوگ ڈبوں میں سو رہے ہوتے ہیں۔ اللہ معاف کرے جو لوگ امریکہ میں رہتے ہیں وہ میری اس بات کی تائید کریں گے، خاص طور پر پینسلوینیا کی ایک اسٹریٹ ہے، تمام بڑے بڑے جو ان کے میٹروپولیٹن کازموپولیٹن سٹیز ہیں، وہاں پر ہوملیس لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہے اور قسم پرسی کی زندگی گزار رہی ہے۔ لیکن ہمارے ملک میں پہلے زکوٰۃ کا نظام تھا، پہلے صدقات لوگ دیتے تھے، خیرات دیتے تھے۔ اب جو سفید پوش لوگ ہیں جو صدقہ خیرات کرتے تھے وہ خود صدقہ خیرات، اللہ معاف کرے، کے لیے لوگوں کی شاید راہ دیکھتے ہیں۔ بہرحال کسی سیاسی جماعت کے پاس کوئی پلان نہیں ہے اس وقت تک، کسی سیاسی جماعت کا منشور سامنے نہیں آیا جو عوام کے سامنے یہ بات رکھے کہ جناب ہم آئیں گے تو ملک کو ترقی کے راستے پر پہنچائیں گے۔ اگر کوئی پلان ہے بھی تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ کوئی اور نیا تجربہ ہماری تجربہ گاؤں میں نہیں کیا جا رہا یا تیار نہیں کیا جا رہا، اور قوم کو پھر اور ایک اور تجربے سے
گزارا جائے گا، یہ نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں، اللہ کی ذات جانتی ہے، اور اللہ سے ہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا خصوصی رحم و کرم کرے، آمین۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔